अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। मैं मलिक असलान नवान। रात के कुछ अहम पेश रफ्त हैं हमारे सामने और इसके साथ कुछ दिलसोज़ ख़बरें भी हमारे पास हैं जो मुझे आपसे बयान भी करनी है और वो करना भी ज़रूरी है। जैसा कि हमारी इम्पोर्टेंट सरकार हमें हुक्म दे चुकी है कि हम मईशत पर बात नहीं करेंगे। चले मान लीजिए हम मईशत पर बात नहीं करते, लेकिन इस मुल्क पाकिस्तान में होने वाली ज़्यादतियों पर बात करने से हमें कोई रोक नहीं सकता। इस मुल्क पाकिस्तान के अंदर ये वक्त भी आना था कि गरीब आवाम, देखिए इस मुल्क पाकिस्तान के अंदर ज़्यादतियाँ तो काफ़ी अरसे से चल रही हैं। इस मुल्क पाकिस्तान के अंदर जो ताकत का अतदाल है वो बड़ी देर से जो बैलेंस आउट हो चुका है, लेकिन अब जो दिलसोज़ वाक़यात हमें देखने को मिल रहे हैं, तारीख गवाह है कि इस जैसे वाक़यात हमने माजी में बहुत कम देखे हैं। आप सभी जानते हैं कि कल एक शख्स अपने बच्चों का पेट पालने के लिए आटे की लाइन में था, और ये बात मुझे कहते हुए आपसे खुशी नहीं हो रही, लेकिन ये मुझे बात आपसे करना है। और देखें, इस मुल्क पाकिस्तान को जिस नहज पर हम ले आए हैं, आज एक आदमी ने, एक बच्चों के वालिद ने अपनी कीमती जान का नजराना पेश करके आज हमारे मुंह पर एक तमंचा मारा। इस मुल्क पाकिस्तान के शराफिया की मिसाल दूं, एक जानब तो इस मुल्क पाकिस्तान में आटे का एक थैला लेने के लिए गरीब आवाम को लाइनों में लगना पड़ा और धक्कम पेल की सूरत में एक आदमी को अपनी जान से हाथ धोने पड़े। वो यकीनन बाप होने के साथ साथ किसी का खावंद, किसी का बेटा, किसी का भाई और किसी का शायद मेंटर भी हो। शायद बहुत सी उम्मीदें उस शख्स से वाबस्ता हों और बहुत सी आस उसके बच्चों ने इससे लगा रखी हो। उसके बच्चे शायद इंतज़ार में हो कि हमारे बाबा हमारे खाने के लिए कुछ लेकर आएंगे और हम इंशाल्लाह। देखें, अब जब आप अपनी औलाद से दूर होते हैं तो ये दर्द आप में से शायद बहुत कम लोग जानते हैं, और जब आपकी औलाद परेशानी में होती है, कोई भी बाप अपनी औलाद को परेशानी में नहीं देख सकता। और यकीनन उस शख्स ने भी शायद यही सोच रखा हो, थोड़ी सी तकलीफ़ उठाकर मैं अपने बच्चों के लिए कुछ रिज्क ले जाऊं। अगरचा वो मुफ्त में शायद नहीं मिल रहा था और उसको उसकी कीमत भी अदा करनी थी, लेकिन सवाल ये है कि एक तरफ हमारे उमरा BMW गाड़ी का एक मॉडल है i7, और उसकी गालबन 130 या 140 गाड़ियाँ पाकिस्तान में इंपोर्ट करने की कोशिश की जा रही है उमरा के लिए, शुरफा के लिए। और दूसरी जानब इस मुल्क पाकिस्तान का दिवालिया, मैं नहीं कहूँगा हो चुका है, लेकिन अगर हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब अगर ऐसी बातें कर रहे हैं तो फिर वो मुझे कोट करने से शायद कोई मना नहीं कर पाएगा। और नोटिस हैं सब होते रहते हैं, होते रहेंगे इंशाल्लाह, लेकिन आपको हक सच की बात करने से कोई इंशाल्लाह यकीनन दबा नहीं सकता अगर आप इरादा कर लें। उस शख्स की अगर मैं मिसाल दूं जिसको अपने हसूल रिज़्क के लिए, अपने बच्चों का पेट पालने के लिए उस तवील लाइन में लगना पड़ा, उस लंबी कतार का हिस्सा बनना पड़ा, और आखिर में उसके हिस्से में हुकूमत वक्त ने मौत लिख दी। यकीनन ये एक तरह से खुद साख्ता कत्ल ही समझिए, और ये कत्ल की घटिया तरीन मिसाल समझिए कि जब गरीब आवाम की दस्तरस से रोटी, कपड़ा और मकान निकल जाए तो पीपल्स पार्टी यहाँ पर जिंदा दरगोर होती दिखाई दे रही है। जिस रोटी, कपड़ा और मकान का नारा भुट्टो ने लगाया था, आज उसके जियालों ने, उसके चाहने वालों ने, उसके जानशीनों ने उस नारे का जनाजा निकाल दिया। और उसके जिंदा मिसाल ये शख्स है। इस शख्स ने अपनी ज़िंदगी की बाजी तो हार दी और इस कौम के लिए एक बहुत बड़ा सवालिया निशान छोड़ दिया। क्या ये एक इम्पोर्टेंट गवर्नमेंट इस मुल्क पाकिस्तान की बागडोर संभालने की अहल है? क्या ये इम्पोर्टेंट सरकार गरीब आवाम को उसका हक दिला पाएगी? क्या ये इम्पोर्टेंट सरकार इस मुल्क पाकिस्तान की डूबती हुई कश्ती को पार लगा पाएगी? यकीनन जवाब इसका नहीं में होगा, मनफी में होगा। और इसकी बड़ी वजह यह कि इसहाक डार साहब ने अपने 100 दिनों के अंदर जो कारनामे अंजाम दिए वो भी मैं आपसे डिस्कस करूंगा। लेकिन इस वक्त जो नहायत दिलसोज वाक़या, इसकी जितनी पुरजोर मजम्मत की जाए, लेकिन मजम्मत और फ़कत मजम्मत, इस मसम्मत से बढ़कर हमने कुछ किया ही क्या है। मैंने आज बात की और हज़ारों लोग शायद कर भी दें, और लेकिन जब तक इसका रिजल्ट नहीं निकलेगा, आवाम के पास जनाब जब रोटी, कपड़ा और मकान, ये बेसिक 3 चीज़ें ही नहीं रहेंगी, और जिसके एजेंडे पे पीपल पार्टी साल साल इक़्तिदार में आई, इसके बावजूद हमारी गरीब और गयूर आवाम को ना रोटी मिली, ना कपड़ा मिला और ना मकान। 3.5
کروڑ پاکستانی بے سر و سامانی کے عالم ہے، وہ ایک الگ بحث ہے۔ ابھی اس طرف میں اگر کیمرے کا رخ کروں، سکے کا رخ کروں، تو وہ شاید ایسی باتیں ہیں جو میں پردے پر بیان نہ کر سکوں۔ کچھ ایسے حقائق ہیں جس کو بیان کرتے وقت دل دہل جاتا ہے، لیکن نہیں، امپورٹنٹ سرکار کے پاس اور بہت سی مصروفیات ہیں، جیسا کہ عمران خان کے نیریٹو کو کاؤنٹر کرنا۔ دیٹس آل دے آر میڈ فار اٹ۔ ان کے لیے صرف ایک پریورٹی ہے، ایک کام ہے، ایک ذمہ داری ہے کہ کسی طرح سے الیکشنز کو ڈیلے کروائیں، کسی طرح سے اپنی جو پینڈنگز ہیں، جو بقایا جات ہیں، بقایا جات اس ملک و قوم کے حق کے لیے نہیں، اپنے ذاتی مفادات کے لیے، جب تک ان کے پینڈنگ کیسز ختم نہیں ہو جاتے تب تک وہ کچھ نہیں کریں گے۔ دوسری جانب اینکر جو ارشد شریف ہمارے بھائی ہیں، ان کا جو قتل ہوا، اس کا ایک وکیل تھا، وکیل کو ڈرایا جا رہا ہے، دھمکایا جا رہا ہے۔ وہ کون لوگ ہیں جس کو ڈرا رہے ہیں، دھمکا رہے ہیں، یہ میری سمجھ سے باہر ہے۔ اگر آپ لوگ جانتے ہیں تو کامنٹ سیکشن میں اس کو میرے ساتھ شیئر ضرور کیجیے۔ اور رہی بات اس شخص کی جس نے اپنی زندگی کی بازی ہاری، یقیناً اس کے کچھ بچے تھے، سننے میں آ رہا ہے اس کے 4 یا 5 بچے تھے۔ اب ان 4 یا 5 بچوں کی کفالت کی ذمہ داری کون لے گا؟ یہ شرفا، ان کے گھروں میں نہ اناج ختم ہوتا ہے اور نہ ان کی ضروریات زندگی کے لیے ان کو تکلیف اٹھانا پڑتی ہے۔ تکلیف اٹھانا پڑتی ہے تو صرف اور صرف عوام کو، اور یہ عوام جب تک تکلیف چپ چاپ اٹھاتے رہیں گے، جب تک یہ ظلم سہتے رہیں گے، تب تک یہ عمراء ہم پر ظلم کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک اس ملک و قوم کے لیے جو بہتر ہے، اس ملک و قوم کے حق میں اللہ پاک لکھ دے۔ آنے والا یہ مہینہ جنوری اور فروری کا یہ جو 2 مہینے ہیں، اس ملک پاکستان کے لیے مزید پریشانیاں بھی لے کر آئیں گے، اور تمام قوم جو ہے، ابھی ایک وقت ہے اکٹھے ہونے کا۔ اس ملک پاکستان میں بہت زیادہ کرائسز ہیں، جو اس وقت تاجر لوگ ہیں ان کو بھتہ دینے پر مجبور کیا جا رہا ہے۔ تاجروں کا قصور اتنا ہے کہ انہوں نے حکومت وقت کے خلاف صرف اتنی بات کی کہ آپ ہم سے لاجک بیس پر آ کر بات کریں۔ ڈالر اسٹیٹ بینک کے پاس نہیں، اسٹیٹ بینک ہمیں سونا دینے پر پابند ہے، لیکن اس کے باوجود اسٹیٹ بینک سونا نہیں دے رہا، اور اس کے بدلے میں گورنمنٹ آف پاکستان کے جو ڈیٹا بیس ہے، اس کے اندر سے ان کا ڈیٹا شیئر کیا گیا ہے ان لوگوں کو جو شاید قانون نافذ کرنے والے اداروں سے جن کی نہیں بنتی۔ وہ لوگ تاجروں کو فون کر رہے ہیں اور انہیں بتا رہے ہیں آپ کی بیوی کے استعمال میں 2 گاڑیاں ہیں، آپ کے استعمال میں 1 گاڑی، آپ کا بچہ کون سے اسکول میں جاتا ہے، آپ کتنا ٹیکس پے کرتے ہیں، آپ کے پاس کون سا ویپن ہے۔ یہ ایسی انفارمیشن ہے جو صرف نادرا اور FBR کے علاوہ، شاید مالک کے علاوہ کسی کے پاس نہیں ہوتی، لیکن حیران کن طور پر یہ تمام کی تمام انفارمیشن سیکیورٹی فورسز کے خلاف کھڑے ہونے والے لوگوں کے پاس موجود ہے۔ اب سوال یہ ہے، حالیہ دنوں میں جو دہشت گردی کی لہر ہے، اس کے تانے بانے کہاں سے ملتے ہیں، اور اس ملک پاکستان کو کرپلڈ کرنے کی سازش میں، اس گھناؤنی سازش میں کون کون ملوث ہے؟ آنے والے دنوں میں یقیناً اس کا خلاصہ ہو جائے گا، لیکن ابھی کے لیے آج کی جو خبر تھی یہ نہایت دل دہلا دینے والے تھی، اور اس ملک پاکستان کے لیے ایک صبح جو آج کی صبح ہے وہ اتنی مناسب نہیں شاید۔ اس ملک پاکستان نے پچھلے 40 سے 45 سالوں میں اتنا برا وقت شاید نہ دیکھا ہو جتنا اس ملک پاکستان کی 13 جماعتوں نے مل کر اس ملک پاکستان کو دکھا دیا۔ یہ ویلاگ لمبا ہو رہا ہے، مجھے آپ سے مزید بات کرنی ہے، تو انشاءاللہ جو 2 یا 3 بجے والا ویلاگ ہوگا اس میں تفصیلاً فردر ڈسکشن کروں گا کہ اس ملک پاکستان میں اسحاق ڈار صاحب کی پرفارمنس کیا ہے، اور دیگر معاملات پر جو مجھے آپ سے ڈسکس کرنا ہے۔ ابھی کے لیے آپ اپنے ہوسٹ کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان، خوش رہیں، آباد رہیں، فی امان اللہ، اللہ حافظ۔